जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब GOC साहब 9 डेव, ब्रिगेड कमांडर 73 ब्रिगेड शहजाद साहब, DC कुरम, कमांडेंट कुरम, DPO कुरम और मुअज़्ज़ज़ मशरान कुरम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं अहलियान कुरम की तरफ से GOC साहब को यहाँ पे आने पे खुशामदीद कहता हूँ, और ये भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिस तरीके से इसके तैनाती के बाद ये दिलचस्पी ले रहे हैं हमारे मसाइल में, तो मैं सारे कुरम की तरफ से मशकूर हूँ जी, और सारी कुरम की तरफ से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और जी अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि आपकी तैनाती हमारे लिए खैर और अमन ले आए और साबित कर दे। बदकिस्मती से जब भी कोई VIP आता है, हम किसी मसाइल में गिरे होते हैं, तो हम उसी मसाइल के बुनियाद पे यहाँ पे इकट्ठे होते हैं। अल्लाह से दुआ है कि ऐसा मौका भी हमें दिखाए और दे दें कि हम ऐसी तरह भी मिलें कि हम कोई खुशी के मौके पे कोई VIP हमारे बड़े आए, हम इकट्ठे हों, तो इस ऐसा भी इंशाल्लाह मुमकिन है। अल्लाह करे कि ऐसे मौके भी हमें अल्लाह ताला देगा। लेकिन फिर भी हम मायूस नहीं है, इंशाल्लाह ऐसे मौके आएंगे जो हम बैठेंगे, जो यहाँ पे आपके सामने मशरान बैठे हैं। हम यकीन से, मैं आपको तसल्ली देता हूँ, यकीन से कह सकता हूँ कि ये इसमें 100% लोग अमन चाहते हैं, 100% लोग अमन चाहते हैं, अमन के ख्वाहान हैं। लेकिन बदकिस्मती से मुट्ठी भर के कुछ लोग हमारे यहाँ जो है वो शर पसंद या वो शर शुरू कर देते हैं, तो उसमें सारी हमारी कुरम एजेंसी लपेट में आ जाती है। असल हकीकत यह है जी कि कुरम में हमारा एक सिस्टम हुआ करता था। हमारे जो यंगस्टर थे वो उस सिस्टम से थोड़े खुश नहीं थे, ये नए सिस्टम में ज़्यादा उनकी दिलचस्पी थी। इसी हाल में हम बैठे थे तो हमारे कुछ मशरान ने कहा कि ये स्टेप वाइज अगर हो जाए तो बेहतर होगा, लेकिन हमारे कुछ लोगों ने कहा कि नहीं, ये सिस्टम बहुत पुराना हो चुका है, हम इसको ख़त्म करना चाहते हैं। उसमें तू मैं थोड़ी बदमज़गी भी हो गई। हमारी तवक्को जो थी, हकीकत ये है कि वो तवक्को हम इस नई सिस्टम से हमें नहीं मिली, हमें पूरी नहीं हुई है। हम जी चाहते ये हैं कि कुरम में अमन हो। उस अमन के लिए जिस तरह की भी हमसे ताउन लिया जाए, हम उसके लिए तैयार हैं। मसला ये है कि ऐसी बातें होती हैं जो हकीकत में शिया सुन्नी के दरमियान अगर बंदा करे तो उससे बदमज़गी बढ़ती है, लेकिन करनी चाहिए, तरीके से करनी चाहिए, बर्दाश्त करना चाहिए। हम एक दूसरे की बात बर्दाश्त भी करेंगे, सुनेंगे भी, लेकिन अच्छी नीयत से बेहतरी के लिए हम करेंगे इंशाअल्लाह। देखिए जी, सबसे अहम बात जो है इम्प्लीमेंटेशन की है। फैसले तो मेरे ख्याल में महीने में एक हम करते रहे हैं, यानी कोई भी मौका इस तरह नहीं आया है कि हम इधर बैठे हों, मशरान ने कोई फ़ैसला ना किया हो। मशरान हर दफ़ा फ़ैसला कर चुके हैं, लेकिन बात इम्प्लीमेंटेशन की है। इम्प्लीमेंटेशन उस पर नहीं होती है, इम्प्लीमेंटेशन करनी चाहिए। इम्प्लीमेंटेशन किस तरह हो सकती है, इस पे थोड़ी बात करनी चाहिए कि इम्प्लीमेंटेशन किस तरह हो सकती है। देखिए जी, असल बात यह है कि कुरम एजेंसी में कुछ इतने ज़्यादा मसाइल हो जाते हैं। एक इशू आता है तो फिर उस पर बातचीत शुरू करने के बाद फिर उस पर दूसरा, तीसरा, चौथा फेंस होता रहता है, फिर इतने ज़्यादा हो जाता है। हमारे जी दरमियान में एक ग्रैंड जरगा है, वो बेचारे
حقیقت میں اتنے زیادہ محنت کر رہے ہیں، کئی سالوں سے وہ بیچارے محنت کر رہے ہیں، لیکن وہ دوسری تیسری مہینے کے بعد جب وہ آتے ہیں تو میرے خیال میں 15-20 ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ وہ سر پکڑ کر بیٹھ جاتے ہیں کہ ہم کہاں سے شروع کر دیں، کس کو پہلے فرسٹ پریارٹی پہ رکھ دیں۔ اصل بات یہ ہے جی کہ امپلیمنٹیشن ہونا چاہیے۔ امپلیمنٹیشن کے لیے جی اس کا طریقہ کار نکال دیں جی آپ۔ اگر ہم اس مشران کے متعلق آپ جس طرح بھی تسلی لینا چاہتے ہیں، آپ یقین کریں کہ ہم مشران آپ کے ساتھ ہیں، ہم مشران امن کے ساتھ ہیں، ہم مشران امن چاہتے ہیں، بلکہ مشران نہیں 99% کرم کے لوگ امن چاہتے ہیں، اور 99 بلکہ میں تو اس سے بھی زیادہ سارے کرم کی طرف سے گارنٹی دیتا ہوں اور آپ کو تسلی دیتا ہوں کہ کرم کے لوگ امن چاہتے ہیں۔ مٹھی بھر لوگ اگر کرم کا امن خراب کرتے ہیں تو پھر اس کا روک تھام کس طرح کریں گے؟ دو چیزیں ہوتی ہیں جی، ایک تو یہ ہو کہ مشران فیصلہ نہ کر سکے شیعہ سنی، دوسری بات ہے امپلیمنٹیشن کس طرح ہوگا؟ میرے کسی پہ اعتراض نہیں ہے، نہ پولیس پہ ہے، نہ عدالت پہ ہے، نہ فورسز پہ ہے، لیکن ہمارا جو سسٹم ہے وہ نیچے ڈاؤن ڈسٹرکٹ والے سسٹم کے مطابق نہیں چلتا ہے۔ ہمارا سسٹم اپنے ایک طریقہ کار ہوتا تھا، اس میں سزا ملتی تھی، جرمانہ لگتا تھا، لوگ اس کے گھر جلاتے تھے، ہر ایک بندہ دیکھیں جی، بدقسمتی سے شیعہ سنی کی لڑائیاں ہمارے بہت پرانے آ رہی ہیں، لیکن یہ تو نہیں تھا کہ ہر سال میں 3-4 دفعہ شیعہ سنی کا مسئلہ بن جاتا ہے۔ روڈ کو لے لے جی، روڈ جی کی حکومت کی ذمہ داری ہے، تری منگل سے لے کے چپری تک اگر کوئی اس میں کوئی واردات ہوتا ہے تو آپ اس کو منع کر دیں، زبردستی منع کر دیں، ہم سے مدد لے لیں، ہم سے جو بھی ہم جو کر سکتے ہیں، ہم کے آپ کے ایڈمنسٹریشن بریگیڈیئر صاحب کمانڈر صاحب بیٹھے ہیں، اس کو پتہ ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم جو کر سکتے ہیں ہمیں پہ ڈال دیں۔ اگر اس میں ہم کوئی کوتاہی کریں تو بے شک ہم جرمانہ بھی ہے، ملامت بھی ہے، لیکن ہم کر کے دے دیتے ہیں، اس پہ عمل نہیں ہوتا ہے۔ گرینڈ جرگا آیا ہوا ہے، میرے خیال میں بیٹی بھی ہے پیچھے، وہ کر دیتے ہیں، اس پہ عمل نہیں ہوتا ہے۔ امپلیمنٹیشن عمل کی ضرورت ہے جی۔ ہم مشران تو آپ کو تسلی دیتے ہیں، جس طرح آپ تسلی لینا چاہتے ہیں ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ فورسز کے ساتھ مل کے آپ کے ساتھ کسی جگہ ضرورت ہو، ہم لشکر کشی کے لیے بھی غلط باندھے مجرم کے خلاف آپ کے ساتھ تیار ہیں، لیکن خدا کے لیے ایک جگہ سے سٹارٹ لے لیں۔ اب میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ 1-2 جگہوں پہ کسی کو سزا دینے کے بعد قرم میں امن آئے گا، نہ آیا تو میں ذمہ دار ہوں۔ مہربانی۔ بہت شکریہ ملک صاحب۔